केस में सज़ा दी जाए यानी 2 में, और दूसरा इनका इरादा ये है कि यहाँ पर 9 मई के हवाले से जो केस चल रहा है आरे बाज़ार वाला, सज़ा दी जाए, क्योंकि मिलिट्री कस्टडी के अंदर जो लोग थे उनका ट्रायल कंक्लूड करके वहीं पर जो जिस तरीके से किया जाता है आपको पता ही है कौन करता है, तो जैसे वहाँ सज़ा दी गई तो शायद एक ये देखें जी अब दूसरी अदालतों से भी यानी एंटी टेररिज्म कोर्ट से भी कसूर यही है कि ना तो कोई एविडेंस है आपके पास, ना आपके शवाहिद हैं। जब कोई ओपन कोर्ट अदालत में शवाहिद मांगती है तो आपके पास कोई शवाहिद नहीं होते। लेकिन यहाँ पर एक आयु साहब हैं, उनकी स्टेटमेंट के ऊपर ये केस चल रहा है। वो कह रहे हैं जी कि मैं चक्री सर्विस एरिया के अंदर बैठा हुआ था, कोर कमेटी की मीटिंग हो रही थी जूम के ऊपर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब भी थे और बाकी भी थे, और इसी तरह की स्टेटमेंट्स दीगर आईयूज़ ने भी जहाँ जहाँ 9 मई के केसेस बनाए हैं यही दी हैं। तो इनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, कोई आयु कहता है मैं भेस बदल कर नीचे बैठा हुआ था अपना मेज़ के नीचे और वहाँ से मैंने तमाम तर चीज़ें सुन ली, तो इन केसेस के अंदर कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। इंशाअल्लाह ताला ये केसेस अपना दम तोड़ेंगे, जितनी मर्जी हैं सज़ाएँ दे लें। इमरान खान साहब ना मिलिट्री सज़ाओं से डरते हैं, ना ये आम जो अदालतों के अंदर सज़ाएँ हो रही हैं। वो बंदा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला पे यकीन रखता है। आज खान साहब से जो मुलाकात के अंदर दीगर चीज़ें डिस्कस हुई वो ये हैं कि खान साहब ने बड़ा दो टोक कहा है कि आज से हमारे मुज़ाकरात जो हैं वो बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो रहे हैं। उसकी रीज़न क्या है? खान साहब ने दो टोक कहा है कि जिस तरह साहबजादा अहमद रज़ा के घर में जाकर आपने देखा कि वो वहाँ पर प्रेस टॉक कर रहे थे और जिस जगह पर वो बैठे हुए थे तो वहाँ जैसे यरगमाल बनाया गया, इसी तरह उन्होंने तमाम तर चीज़ों का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि हमारे इस वक्त भी कई लोग जो हैं वो जेलों में पड़े हैं, कई लोग हमारे मिसिंग हैं, कई लोग हमारे जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, और इसके अलावा जो टॉर्चर किया जा रहा है मिलिट्री कस्टडी के अंदर लोगों के ऊपर, ये जो तमाम तर चीज़ें हैं और इसके अंदर अगर आप कंटिन्यूटी से बैठे हुए हैं और साथ बैठ भी रहे हैं लेकिन ये सारी चीज़ें भी जारी हैं, जैसे अहमद रज़ा साहब की मैंने बात की है, तो फिर ये आगे बढ़ नहीं सकता। तो उन्होंने बड़ा दो टोक कहा है कि इस मामले के ऊपर जो है हम आगे बढ़ेंगे और पूरे पाकिस्तान से यानी पाकिस्तान के अंदर जितनी भी जमातें हैं, जितनी भी जो अपोजिशन की जमातें हैं जो जमहूरियत पे, रूल ऑफ लॉ पर और बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ऊपर वो जो खड़ी होती हैं, यकीन रखती हैं, तो हम उनके साथ मिलकर नेशन वाइज एक तो प्रोटेस्ट करेंगे, और दूसरा उन्होंने कहा है कि जो रेमिटेंस है, जो तरसीलात हैं, उनके ऊपर भी अब जो है वो मज़ीद जो है सख्ती की जाएगी। और तीसरा जो है उन्होंने कहा कि बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से जो मामला है मारंग बलोच और जो हमारे साथ हुआ है, जो वहाँ पर उनके साथ हो रहा है, और इसके अलावा जिस के साथ जो जुल्म हुआ है, तमाम तर चीज़ों को लेकर हम इंटरनेशनल तमाम फोरम्स के ऊपर लेकर जाएंगे, वहाँ पर उठाएंगे। और तीसरी बात मैं आपको करना चाहूँ जो खान साहब ने की है वो कि जुडिशल कमीशन के हवाले से हमारी जो डिमांड है वो बड़ी वाज़ेह है। अगर जुडिशल कमीशन बनाया जाता है तो उस जुडिशल कमीशन के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ उन्होंने कहा है करना क्या है, करना ये है कि आपने सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के ऊपर यानी सीनियर 3 जजेस हों, और उस या फिर उन्होंने कहा है कि हाई कोर्ट के 3 सीनियर जजेस के ऊपर मुश्तमिल जो कमीशन है वो बनाया जाए। कमीशन का मतलब ये होता है कि वो पीटीआई का नहीं है बल्कि एक इंडिपेंडेंट है जिसने फैसला करना है, जिसने तय करना है कि गलती किसकी थी, कसूर किसका था। हम अपनी एविडेंस देंगे, दूसरा फरीक अपनी एविडेंस देगा, और इस तरीके से मामला जो है वो आगे चलेगा। मलक रियाज के हवाले से उन्होंने एक बात की है, फिर मैं अलीजाद भुट्टर साहब को कहूँगा कि वो मज़ीद इसके ऊपर बात करें, जो जज उनके हवाले से भी बताएंगे कि खान साहब ने बड़ा उन पर भी क्लियर मौक़िफ़ लिया है। आज केस लगा हुआ था तोशा खाना का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, तो उन्होंने कहा है कि मलक रियाज ने जो कहा है कि मेरा यानी मुंह ना खुलवाएं, मुझे इस नौबत पे ना ले आएँ कि मैं तमाम तर चीज़ें जो हैं वो सब लोगों के सामने रख दूँ। तो खान साहब ने कहा है कि जनाब जितने भी जजेस हैं, जितने भी जो भी हैं, जिसका नाम उसके अंदर इन्वॉल्व है, कोई सरकारी मुलाजिम है, कोई ब्यूरोक्रेट है, कोई पॉलिटिशियन है, या जिस ने कोई फ़ायदा लिया है, तो बिल्कुल आप नाम जो हैं वो लें, उनका बताएं, कौम के सामने रख सारा बेनिफिट लिया है। क्योंकि इमरान खान साहब तो बड़ा अपना क्लियर हैं, क्योंकि ये बंदा वही बात करता है जिसका खुद इस तरह की कोई कमज़ोरी नहीं होती। इमरान खान डटा हुआ है, अलकादर में सज़ा दें, उनकी अहलिया को दें। आज फिर उन्होंने बीबी साहबा का जिक्र किया कि ये मेरी ताकत है, ये मेरी कमज़ोरी नहीं है, और एक घरेलू खातून को आपने सज़ा दी है। ना केस में सज़ा दी जाए यानी 2 में, और दूसरा इनका इरादा ये है कि यहाँ पर 9 मई के हवाले से जो केस चल रहा है आरे बाज़ार वाला,
سزا دی جائے، کیونکہ ملٹری کسٹڈی کے اندر جو لوگ تھے ان کا ٹرائل کنکلوڈ کر کے وہیں پر جو جس طریقے سے کیا جاتا ہے آپ کو پتہ ہی ہے کون کرتا ہے، تو جیسے وہاں سزا دی گئی تو شاید ایک یہ دیکھیں جی اب دوسری عدالتوں سے بھی یعنی اینٹی ٹیررزم کورٹ سے بھی قصور یہی ہے کہ نہ تو کوئی ایویڈنس ہے آپ کے پاس، نہ آپ کے شواہد ہیں۔ جب کوئی اوپن کورٹ عدالت میں شواہد مانگتی ہے تو آپ کے پاس کوئی شواہد نہیں ہوتے، لیکن یہاں پر ایک آئیو صاحب ہیں، ان کی سٹیٹمنٹ کے اوپر یہ کیس چل رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں چکری سروس ایریا کے اندر بیٹھا ہوا تھا، کور کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی زوم کے اوپر، پاکستان تحریک انصاف خان صاحب بھی تھے اور باقی بھی تھے، اور اسی طرح کی سٹیٹمنٹس دیگر آئیوز نے بھی جہاں جہاں 9 مئی کے کیسز بنائے ہیں یہی دی ہیں۔ تو ان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، کوئی آئیو کہتا ہے میں بھیس بدل کر نیچے بیٹھا ہوا تھا اپنا میز کے نیچے اور وہاں سے میں نے تمام تر چیزیں سن لیں، تو ان کیسز کے اندر کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیسز اپنا دم توڑیں گے، جتنی مرضی ہیں سزائیں دے لیں۔ عمران خان صاحب نہ ملٹری سزاؤں سے ڈرتے ہیں، نہ یہ عام جو عدالتوں کے اندر سزائیں ہو رہی ہیں، وہ بندہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھتا ہے۔ آج خان صاحب سے جو ملاقات کے اندر دیگر چیزیں ڈسکس ہوئیں وہ یہ ہیں کہ خان صاحب نے بڑا دو ٹوک کہا ہے کہ آج سے ہمارے مذاکرات جو ہیں وہ بالکل جو ہے وہ ختم ہو رہے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ خان صاحب نے دو ٹوک کہا ہے کہ جس طرح صاحبزادہ حامد رضا کے گھر میں جا کر آپ نے دیکھا کہ وہ وہاں پر پریس ٹاک کر رہے تھے اور جس جگہ پر وہ بیٹھے ہوئے تھے تو وہاں جیسے یرغمال بنایا گیا، اسی طرح انہوں نے تمام تر چیزوں کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے اس وقت بھی کئی لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں پڑے ہیں، کئی لوگ ہمارے مسنگ ہیں، کئی لوگ ہمارے جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ٹارچر کیا جا رہا ہے ملٹری کسٹڈی کے اندر لوگوں کے اوپر، یہ جو تمام تر چیزیں ہیں، اور اس کے اندر اگر آپ کنٹینیوٹی سے بیٹھے ہوئے ہیں اور ساتھ بیٹھ بھی رہے ہیں لیکن یہ ساری چیزیں بھی جاری ہیں جیسے حامد رضا صاحب کی میں نے بات کی ہے، تو پھر یہ آگے بڑھ نہیں سکتا۔ تو انہوں نے بڑا دو ٹوک کہا ہے کہ اس معاملے کے اوپر جو ہے ہم آگے بڑھیں گے، اور پورے پاکستان سے یعنی پاکستان کے اندر جتنی بھی جماعتیں ہیں، جتنی بھی جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں جو جمہوریت پہ، رول آف لاء پر اور بنیادی حقوق کی خلاف ورزیوں کے اوپر وہ جو کھڑی ہوتی ہیں، یقین رکھتی ہیں، تو ہم ان کے ساتھ مل کر نیشن وائز ایک تو پروٹیسٹ کریں گے، اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جو ریمیٹس ہے، جو ترسیلات ہیں، ان کے اوپر بھی اب جو ہے وہ مزید جو ہے سختی کی جائے گی، اور تیسرا جو ہے انہوں نے کہا کہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے جو معاملہ ہے مارنگ بلوچ اور جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، جو وہاں پر ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ جس کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے، تمام تر چیزوں کو لے کر ہم انٹرنیشنل تمام فورمز کے اوپر لے کر جائیں گے، وہاں پر اٹھائیں گے۔ اور تیسری بات میں آپ کو کرنا چاہوں جو خان صاحب نے کی ہے، وہ کہ جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ بڑی واضح ہے۔ اگر جوڈیشل کمیشن بنایا جاتا ہے تو اس جوڈیشل کمیشن کے اندر صرف اور صرف انہوں نے کہا ہے کرنا کیا ہے، کرنا یہ ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ کے 3 ججز کے اوپر یعنی سینئر 3 ججز ہوں، اور یا پھر انہوں نے کہا ہے کہ ہائی کورٹ کے 3 سینئر ججز کے اوپر مشتمل جو کمیشن ہے وہ بنایا جائے۔ کمیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے بلکہ ایک انڈیپینڈنٹ ہے جس نے فیصلہ کرنا ہے، جس نے طے کرنا ہے کہ غلطی کس کی تھی، قصور کس کا تھا۔ ہم اپنی ایویڈنس دیں گے، دوسرا فریق اپنی ایویڈنس دے گا، اور اس طریقے سے معاملہ جو ہے وہ آگے چلے گا۔ ملک ریاض کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کی ہے، پھر میں علی جاد بھٹر صاحب کو کہوں گا کہ وہ مزید اس کے اوپر بات کریں، جو جج ہیں ان کے حوالے سے بھی بتائیں گے کہ خان صاحب نے بڑا ان پہ بھی کلیئر موقف لیا ہے۔ آج کیس لگا ہوا تھا توشہ خانہ کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو انہوں نے کہا ہے کہ ملک ریاض نے جو کہا ہے کہ میرا یعنی منہ نہ کھلوائیں، مجھے اس نوبت پہ نہ لے آئیں کہ میں تمام تر چیزیں جو ہیں وہ سب لوگوں کے سامنے رکھ دوں۔ تو خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب جتنے بھی ججز ہیں، جتنے بھی جو بھی ہیں، جس کا نام اس کے اندر انوالو ہے، کوئی سرکاری ملازم ہے، کوئی بیوروکریٹ ہے، کوئی پولیٹیشین ہے، یا جس نے کوئی فائدہ لیا ہے، تو بالکل آپ نام جو ہیں وہ لیں، ان کا بتائیں، قوم کے سامنے رکھ کے سارا بینیفٹ لیا ہے۔ کیونکہ عمران خان صاحب تو بڑا اپنا کلیئر ہیں، کیونکہ یہ بندہ وہی بات کرتا ہے جس کا خود اس طرح کی کوئی کمزوری نہیں ہوتی۔ عمران خان ڈٹا ہوا ہے، القادر میں سزا دیں، ان کی اہلیہ کو دیں۔ آج پھر انہوں نے بی بی صاحبہ کا ذکر کیا کہ یہ میری طاقت ہے، یہ میری کمزوری نہیں ہے، اور ایک گھریلو خاتون کو آپ نے سزا دی ہے۔